अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब खुश व खुर्रम होंगे और आपकी ज़ात से दूसरे भी खुश व खुर्रम होंगे। आज आपके सामने साल 2 मुताला पाकिस्तान का बाब नंबर 5 शुरू कर रहे हैं, यानी चैप्टर नंबर 5, पाकिस्तान का हुकूमती ढांचा और अच्छा निज़ाम हुकूमत। आज इस हिस्से का पहला लेक्चर है जिसमें हम वफाकी हुकूमत और दीगर इदारों पर बात करेंगे। डियर स्टूडेंट्स, आमतौर पर बच्चों को मुताला पाकिस्तान मुश्किल लगता है। वो कहते हैं हमें समझ नहीं आती इन चीज़ों की, और मैं इस चीज़ पर हैरान हूँ कि उन्हें मुश्किल क्यों लगता है। बड़ा दिलचस्प मज़मून है, बहुत आसान मज़मून है, लेकिन शायद एक बड़ी वजह यह है कि हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में पता नहीं है। दूसरा, आपकी जो टेक्स्ट बुक में बड़े मुश्किल अंदाज में बयान किया गया है, जिसे मैं कोशिश करूँगी कि आसान तरीके से आप तक अपनी बात को पहुँचाऊँ, और इंशाल्लाह आपको बहुत अच्छी तरीके से बात समझ आ जाएगी। आपको मुताला पाकिस्तान मुश्किल नहीं लगेगा। अपना फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा ताकि मुझे पता चल सके मेरी बात किस हद तक दुरुस्त है। सबसे पहले मैंने हेडिंग्स बनाई हैं, इसके बाद सब हेडिंग्स, ताकि आपको आसानी रहे। सबसे पहले समझे पाकिस्तान का हुकूमती ढांचा है कैसा, यानी स्ट्रक्चर, यानी पाकिस्तान के स्टेट का स्ट्रक्चर क्या है। आप जानते हैं तीन आइन पाकिस्तान में बने। 1956 का पाकिस्तान का पहला आइन जो 2 साल चला और 1958 में ख़त्म हो गया। दूसरा आइन 1962 में बनाया, अयूब खान ने बनाया, जो 6 साल चला। तीसरा और पाकिस्तान का वाहिद मुतफ़क्का आइन जो 1973 में बनाया गया और आज तक यही आइन चल रहा है। इस मौजूदा आइन 1973 के आइन के तहत पाकिस्तान एक वफाकी पार्लिमानी मुल्क है। इस बात को समझें, वफाकी पार्लिमानी क्या होता है। वफाक एक ऐसे मुल्क को कहते हैं जहाँ सिर्फ एक हुकूमत ना हो, बहुत सी हुकूमतें हों, यानी ऊपर एक सेंट्रल गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत डिफरेंट यूनिट्स बने हों और हर यूनिट के तहत अपनी अपनी गवर्नमेंट हो। जिस तरह पाकिस्तान में ऊपर क्या है, हुकूमत पाकिस्तान, ये मरकज़ी हुकूमत है। इसके तहत हमने सूबे बना दिए जिसको आप यूनिट कह सकते हैं। 4 सूबे हैं, चारों सूबों की अपनी अपनी हुकूमत है। ऊपर क्या है, हुकूमत पाकिस्तान, नीचे क्या है, हुकूमत पंजाब, हुकूमत सिंध, हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा, हुकूमत बलूचिस्तान, यानी एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, इसके तहत यूनिट्स हैं। हर यूनिट की अपनी अपनी गवर्नमेंट है, बल्कि अब तो मज़ीद बात आगे चली गई है, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट भी बन गई है ज़िले में, हर ज़िले में। यानी ऊपर हुकूमत पाकिस्तान, इसके नीचे हुकूमत पंजाब, इसके नीचे ज़िली हुकूमत लाहौर या किसी भी ज़िले की, तो इसको हम कहते हैं वफाकी, जिसको आप इंग्लिश में कहते हैं फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट। तो वफाक क्या है कि मुल्क में एक हुकूमत ना हो, बल्कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट हो, इसके तहत यूनिट्स हों, यानी सूबे पाकिस्तान में और हर यूनिट की अपनी अपनी गवर्नमेंट हो, तो इसे हम कहेंगे वफाकी तर्ज़ हुकूमत, यानी फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट। तो जहन में रखें वफाकी हुकूमत क्या होती है। इसके बाद पार्लियामेंट। पाकिस्तान वफाकी पार्लिमानी मुल्क है। पार्लिमान का मतलब ये होता है, जिसको हम पार्लियामेंट भी कहते हैं, जिसमें गवर्नमेंट बनाती है अक्सरियती जमात, जिसका सरबराह वज़ीर आज़म होता है। यानी ऐसा सिस्टम जिसमें प्राइम मिनिस्टर चीफ़ एग्जीक्यूटिव हो। चीफ़ एग्जीक्यूटिव कहाँ से बनता है, प्राइम मिनिस्टर कहाँ से बनता है। पार्लियामेंट की अक्सरियती जमात से आपने वोट दिए, नुमाइंदों का इंतखाब किया पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट में वो जमात जिसकी सबसे अक्सरियत होगी, इसका सरबराह वज़ीर आज़म बनेगा। यानी एक ऐसा मुल्क जिसमें चीफ़ एग्जीक्यूटिव वज़ीर आज़म हो, तो इसे कहते हैं पार्लिमानी सिस्टम। स्टूडेंट को ये बात समझ नहीं आती, इसलिए इनको मुताला पाकिस्तान मुश्किल लगता है। दोबारा देखें, 1973 के आइन के तहत पाकिस्तान एक वफाकी पार्लिमानी मुल्क है, जिसमें वफाकी और सूबाई हुकूमतों के साथ ज़िली हुकूमतें काम कर रही हैं। इनकी फेडरल गवर्नमेंट है, इसके नीचे सूबाई हुकूमत है, इसके नीचे डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट है। तो ये है पाकिस्तान का हुकूमती ढांचा। सबसे पहले आपने देखा वफाकी हुकूमत भी है और सूबाई हुकूमत भी। आज पहले लेक्चर में हम बात कर रहे हैं वफाकी हुकूमत की, जिसको फेडरल गवर्नमेंट कहते हैं,
यानी फेडरल सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट। डियर स्टूडेंट्स, वफाकी हुकूमत पाकिस्तान में जो वफाकी हुकूमत है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, इसके बुनियादी तौर पर 3 शोबे हैं, या आप कह लें 3 डिपार्टमेंट्स हैं, या कह सकते हैं 3 इदारे हैं। पाकिस्तान की वफाकी हुकूमत 3 बुनियादी इदारों पर मुश्तमिल है। पहले इदारे को कहते हैं मजलिस शोरा यानी पार्लियामेंट, जिन्हें आप MNS भी कहते हैं, जो अवाम नुमाइंदे मुंतखब करते हैं तो जाके बनाते हैं पार्लियामेंट। ये लफ्ज़ पार्लियामेंट है 1985 में 18वीं तरमीम की गई, इसमें इसको मजलिस शोरा का नाम दिया गया और इंग्लिश में इसे पार्लियामेंट कहते हैं। तो वफाकी हुकूमत का पहला इदारा क्या है? पार्लियामेंट। पार्लियामेंट का क्या काम होता है? कानून बनाना, मुल्क के लिए कानून बनाना। दूसरा इदारा है वफाकी इंतज़ामिया, जिसको आप एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं, जिसको गवर्नमेंट भी कहते हैं। पहला इदारा क्या है? पार्लियामेंट, जिसने कानून बनाया। दूसरा इदारा है गवर्नमेंट, जिसको वफाकी इंतज़ामिया भी कहते हैं, जिसका बुनियादी काम ये होता है कि पार्लियामेंट के बनाए गए कानून पर अमल करना। कानून बनाना काम है पार्लियामेंट का, कानून पर अमल करना काम है गवर्नमेंट का, यानी वफाकी इंतज़ामिया का। डियर स्टूडेंट्स, वफाकी हुकूमत का तीसरा इदारा है अदलिया, सुप्रीम कोर्ट, जुडिशरी। लेकिन जब हम फेडरल गवर्नमेंट की बात करेंगे तो जाहिर है जो जुडिशरी से मुराद सुप्रीम कोर्ट होगा। सुप्रीम कोर्ट का क्या काम है? कवानीन की तौज़ी करना, कवानीन की तशरीह करेगा, और अगर कहीं कानून पर अमल नहीं हो रहा तो इस पर अमल कराए, और जो अमल नहीं करता इसे सज़ा दे। तो बुनियादी बात समझे, पाकिस्तान फेडरल गवर्नमेंट है जिसमें 3 बुनियादी इदारे या शोबे हैं। पहला मजलिस शोरा पार्लियामेंट, दूसरा वफाकी इंतज़ामिया गवर्नमेंट, तीसरा अदलिया सुप्रीम कोर्ट। ये 3 बुनियादी इदारे हैं वफाकी हुकूमत के। अब हम इन्हीं 3 इदारों को तफसील से पढ़ेंगे, यानी मजलिस शोरा, वफाकी इंतज़ामिया और अदलिया को। अब हम मजलिस शोरा को पढ़ेंगे, यानी पार्लियामेंट क्या होता है। पार्लियामेंट ऐवानों पर मुश्तमिल होता है। नेशनल असम्बली, जिसे हम कौमी असम्बली कहते हैं, इसको ऐवाने ज़री भी बुलाते हैं। दूसरा सेनेट, जिसे ऐवाने बाला भी बोलते हैं, यानी कौमी असम्बली और सेनेट मिलकर क्या बनाते हैं? पार्लियामेंट। यानी पार्लियामेंट कौमी असम्बली और सेनेट पर मुश्तमिल होता है। अब ये सवाल जहन में आता है कि 2 ऐवान क्यों हैं? एक से भी तो बात बन सकती है, ये 2 ऐवान क्यों बनाए गए? तो स्टूडेंट्स इस बात को समझें। आप जानते हैं पाकिस्तान में 4 सूबे हैं, हर सूबे की अपनी ज़बान, सकाफ़त, तहज़ीब है। पंजाब सबसे बड़ा सूबा है। अब होता यह है क्योंकि पंजाब की आबादी ज़्यादा है और कौमी असम्बली के मेंबरान का चुनाव आबादी की बुनियाद पर होता है, तो कौमी असम्बली में पंजाब के अरकान ज़्यादा है। खुद आप देखें कौमी असम्बली में अरकान कितने हैं? 362, जिनमें से पंजाब के सबसे ज़्यादा 148, सिंध के 61 हैं, खैबर पख्तूनख्वा के 35, बलूचिस्तान के 14, इस्लामाबाद से 2 अरकान लिए जाते हैं, कबायली इलाका जात से 12 अरकान लिए जाते हैं, और ख़वातीन की 60 नशिस्तें मुकर्रर हैं, यानी 60 ख़वातीन लाज़मन असम्बली में जाएंगी। इन 60 को अगर फर्दर तकसीम किया जाए तो 60 में से 35 पंजाब में से, 14 सिंध में से, 8 खैबर पख्तूनख्वा में से और 3 बलूचिस्तान में से। इस तरह 60 ख़वातीन भी होती हैं। तो आप देखें इन सब में सबसे ज़्यादा तादाद पंजाब की है, 148 अरकान। तो होगा क्या अगर कौमी असम्बली को कोई ऐसा कानून पेश किया जाए जिसमें पंजाब का फ़ायदा हो और दूसरों का नुकसान हो? तो पंजाब की तो अक्सरियत है, पंजाब वो कानून तस्लीम करवा लेगा क्योंकि पंजाब की तो अक्सरियत है। इससे क्या होगा? छोटे सूबों में एहसास महरूमी पैदा होगा और ये समझेंगे कि पंजाब तो बड़ा है, इसकी सीटें ज़्यादा हैं, तो जो पंजाब चाहेगा वही होगा, हमारी बात नहीं मानी जाएगी। इस तरह छोटे सूबे एहसास महरूमी का शिकार होते हैं। इसलिए पार्लियामेंट के 2 ऐवान बनाए गए हैं, कौमी असम्बली और सेनेट। कौमी असम्बली में तो है आबादी की बुनियाद पर, लेकिन सेनेट में हर सूबे के हकूक़ बराबर होंगे। ये नहीं देखा जाएगा कि कौन सा सूबा बड़ा है और कौन सा छोटा।
اگر پنجاب قومی اسمبلی سے کوئی قرارداد یا قانون منظور کروا لیتا ہے اکثریت کے بلبوتے پر، تو پھر اس قانون نے سینٹ میں بھی آنا ہے۔ سینٹ میں جب باقی 3 صوبے ملیں گے تو ان کی تعداد زیادہ ہو جائے گی اور پنجاب کی کم، تو سینٹ ان کا قانون منظور نہیں کرے گی۔ تو یاد رکھیں، قانون کب منظور ہوگا؟ جب اس کی قومی اسمبلی میں بھی منظوری دے گی اور سینٹ بھی منظوری دے گا تو قانون پاس ہوگا۔ تو مطلب کیا ہوا 2 ایوانوں کا، کہ صرف پنجاب حکومت ہی نہ رہے اور باقی 3 صوبے یہ نہ سوچتے رہیں کہ حکومت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہے، ان کو برابر کا حصہ دیا گیا ہے تاکہ ان کی بات مانی جائے۔ اس لیے پاکستان میں ایوان 2 حصوں پر مشتمل ہوتا ہے، قومی اسمبلی اور سینٹ۔ یہ بات خاص طور پر سمجھنی ہے۔ بہرحال پہلے قومی اسمبلی دیکھیں، اس کے 362 ارکان ہوتے ہیں جن کا انتخاب ہوتا ہے 5 سال کے لیے۔ یہ 5 سال کے لیے منتخب کیے جاتے ہیں۔ ان 5 سال میں یعنی 362 جو ہیں وہ ارکان ہیں۔ ان میں سے عام نشستیں بھی ہوتی ہیں اور خاص بھی۔ یہ وہ نشستیں ہیں جو ڈائریکٹ عوام منتخب کرتے ہیں یا لے کر آتے ہیں، اور کچھ خصوصی نشستیں ایسی بھی ہوتی ہیں انہیں براہ راست عوام منتخب نہیں کرتے بلکہ صوبائی اسمبلی کے ارکان ان کو منتخب کر کے قومی اسمبلی میں بھیجتے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں خاص نشستیں۔ اس کی تفصیل ہم آگے چل کر دیکھتے ہیں۔ عام نشستیں تو وہ جو براہ راست سلیکشن ہوتی ہیں، خصوصی نشستیں وہ جن کا الیکشن نہیں ہوتا بلکہ صوبائی اسمبلی کے ارکان ان کو چنتے ہیں۔ 362 کی تقسیم میں بھی پنجاب کے 148 ارکان ہوں گے، سندھ کے 61، خیبر پختونخوا کے 35، بلوچستان کے 14، اسلام آباد 2، قبائلی علاقے کے 12، خواتین کی 60۔ خواتین ارکان کی جو نشستیں ہیں ان کا براہ راست انتخاب نہیں ہوگا بلکہ صوبوں کے ساتھ ہوگا، یعنی پنجاب کی اسمبلی اپنی تعداد کے مطابق ارکان بھیجے گی قومی اسمبلی میں، سندھ کی اسمبلی، بلوچستان، خیبر پختونخوا کی ہر اسمبلی اپنی خصوصی نشستوں پر ان کا چناؤ کرے گی، اور اس طرح ٹوٹل ارکان بنے گے 362، اور پھر یہ قومی اسمبلی بن جاتا ہے۔ اس کے بعد ایوان کے دوسرے حصے ہوتے ہیں جو سینٹ ہوتا ہے، اور اس کو ایوان بالا کہتے ہیں۔ اس کے ارکان کی تعداد 104 ہوتی ہے۔ یہ بہت کم ہوتی ہے قومی اسمبلی کی نسبت۔ ان کا انتخاب 6 سال کے لیے ہوتا ہے، جبکہ قومی اسمبلی کا انتخاب 5 سال کے لیے تھا اور سینٹ کا انتخاب 6 سال کے لیے ہوتا ہے۔ متناسب نمائندگی کی بنیاد پر سینٹ کو بھی عوام منتخب نہیں کرتے بلکہ ہر صوبے اپنے ارکان کے ذریعے منتخب کرتا ہے، یعنی ہر سیاسی جماعت نے صوبائی اسمبلی کی جتنی سیٹیں جیتی ہوں گی اسی کے حساب سے وہ سینٹ کے ارکان کا تقرر کرے گی۔ جن کی سیٹیں زیادہ ہوں گی اس کی سینٹ کے ارکان بھی زیادہ ہوں گے، جن کی سیٹیں کم ہوں گی ان کے ارکان بھی کم ہوں گے۔ بہرحال ہر صوبے سے 22 ارکان کا انتخاب ہوتا ہے سینٹ کے لیے۔ اسلام آباد سے 4 ارکان کا، اقلیتوں سے 4 ارکان کا، قبائلی علاقہ جات سے 8 ارکان کا انتخاب ہوتا ہے۔ اس طرح سینٹ کے ارکان کی کل سیٹیں 104 بنتی ہیں۔ پارلیمنٹ 2 ایوانوں پر مشتمل ہوتا ہے، ایوان زرعی قومی اسمبلی، ایوان بالا سینٹ۔ جب بھی کوئی قانون پارلیمنٹ نے منظور کرنا ہوتا ہے اس کو قومی اسمبلی بھی منظور کرتی ہے، سینٹ بھی منظور کرتی ہے۔ اس کے بعد صدر پاکستان اس پر دستخط کرتے ہیں تو وہ قانون بن جاتا ہے۔ یعنی قانون بننے کے لیے 3 سٹیپس ہیں۔ ترتیب ضروری نہیں ہے، یعنی ممکن پہلے قومی اسمبلی منظور ہو کر سینٹ میں آئے اور سینٹ سے منظور ہو کر قومی اسمبلی کے پاس جائے۔ دونوں کو وسیع اختیارات حاصل ہیں قانون بنانے کے لیے، البتہ بجٹ والا یہ واحد اختیار ہے جو صرف قومی اسمبلی کے پاس ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی قوانین بنیں گے دونوں کی منظوری سے بنیں گے۔ یہ تو ہوا پہلا ادارہ مجلس شورا یعنی پارلیمنٹ۔ مجلس شورا کے فرائض۔ مجلس شورا کیا کام کرتا ہے؟ پارلیمنٹ کیوں بنائی جاتی ہے؟ سب سے پہلا فرض ہے قانون سازی، یعنی سب سے پہلے قانون بنانا پارلیمنٹ کا کام ہے۔ پارلیمنٹ کا استحقاق ہے، پارلیمنٹ کا رائٹ ہے۔ جو قانون پارلیمنٹ بنائے گی حکومت نے عمل کرنا ہے، گورنمنٹ پابند ہے اس پر عمل کرنے کی۔ اگر گورنمنٹ یا گورنمنٹ کا کوئی ادارہ یا پرائیویٹ ادارہ اس قانون پر عمل نہیں کرتا تو عدلیہ پھر اس معاملے کو دیکھے گی اور جس نے خلاف ورزی کی ہوگی اس کو
سزا مل جائے گی۔ تو اس طرح یہ 3 ادارے اپنے اپنے دائرے میں کام کرتے ہیں۔ پارلیمنٹ قانون بناتی ہے، گورنمنٹ اس قانون پر عمل کرواتی ہے، اور عدلیہ یہ دیکھتی ہے کہ کیا قانون پر صحیح عمل ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، اور اگر عمل نہ ہو رہا ہو تو سپریم کورٹ سزا دینے کا اختیار رکھتی ہے تاکہ ہر ادارہ، ہر فرد قانون پر عمل کرے۔ تو قانون بنانا پارلیمنٹ کا سب سے پہلا فرض ہے۔ دوسرا فرض ہے انتظامیہ کی نگرانی، یعنی گورنمنٹ کی نگرانی بھی کرنی ہوتی ہے کہ کیا حکومت ٹھیک کام کر رہی ہے کہ نہیں۔ پارلیمنٹ میں حکومت کے وزیر موجود ہوتے ہیں اور نگران موجود ہوتا ہے۔ پارلیمنٹ کا کوئی بھی رکن حکومت سے کوئی سوال طلب کر سکتا ہے، کوئی وضاحت طلب کر سکتا ہے، اور متعلقہ وزیر پابند ہوتا ہے کہ اسمبلی کے اندر کسی بھی ممبر کے سوال کا جواب دے، وضاحت پیش کرے۔ تو اس طرح انتظامیہ کی نگرانی بھی پارلیمنٹ یا مجلس شورا کا فرض ہے۔ پارلیمنٹ کا تیسرا کام ہے مالیاتی اختیارات۔ سال بھر کا بجٹ بنتا ہے، یہ وہ واحد اختیار ہے جو صرف قومی اسمبلی کا ہے۔ قانون تو قومی اسمبلی اور سینٹ مل کر بناتی ہیں، لیکن بجٹ صرف قومی اسمبلی بناتی ہے۔ بجٹ کیا ہوتا ہے؟ آئندہ سال کا تخمینہ، یہ اختیار صرف قومی اسمبلی کے پاس ہے۔ پارلیمنٹ کا چوتھا کام ہے عدالتی اختیارات۔ پارلیمنٹ کے پاس عدالتی اختیارات بھی ہوتے ہیں، وہ اس طرح سے کہ پارلیمنٹ یہ طے کرتی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد کتنی ہوگی، ان کا سب اسٹرکچر کیا ہوگا، ان کو کیا مراحت حاصل ہوں گی، یہ ساری چیزیں پارلیمنٹ ہی طے کرتی ہے۔ اس طرح سے عدالتی اختیارات بھی پارلیمنٹ کو حاصل ہیں۔ پانچواں فرض ہے انتخابی اختیارات۔ پارلیمنٹ انتخاب بھی کرتی ہے وزیر اعظم کا۔ پارلیمنٹ کے ارکان مل کر صدر کا، وزیر اعظم کا، قومی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب بھی کرتے ہیں۔ اس طرح سینٹ کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کا انتخاب بھی سینٹ کے ارکان ہی کرتے ہیں۔ چھٹا کام ہے آئین میں ترمیم۔ پارلیمنٹ نہ صرف ملک کے لیے قانون بناتی ہے بلکہ پارلیمنٹ آئین ساز ادارہ بھی ہے۔ آئین اور قانون میں کیا فرق ہے؟ جو عوام کے لیے بنایا جاتا ہے وہ قانون ہوتا ہے، لیکن جو ریاست کے ادارے ہیں، اسٹیٹ آرگنز، عدلیہ، گورنمنٹ، پارلیمنٹ، ان سب کے لیے آئین بنایا جاتا ہے۔ ملک کا انتظام کیسے چلایا جائے گا، ریاست کے ادارے کس طرح کام کریں گے، ریاست کے ادارے کے حقوق و فرائض کیا ہوں گے، یہ چیز طے کی جاتی ہے آئین کے اندر۔ آئین اور قانون کا یہ فرق ہے۔ ملک کا انتظام کیسے چلایا جائے گا، اس کو آپ قانون کہتے ہیں، اس کو انگلش میں لا کہتے ہیں، یعنی لا آف اسٹیٹ۔ دوسری طرف آئین یہ طے کرتا ہے کہ ریاست کا کیا ادارے ہوں گے، کتنے ادارے ہوں گے، اور ادارے کے حقوق و فرائض کیا ہوں گی، اس کو آئین کہتے ہیں، انگلش میں اس کو کانسٹیٹیوشن کہتے ہیں۔ تو آپ کو لا اور کانسٹیٹیوشن کا فرق بھی پتہ ہونا چاہیے۔ ملک کے ادارے آئین نے چلانے ہیں، اس کا مطلب ہے آئین قانون سے برتر ہوتا ہے۔ ملک میں کوئی قانون ایسا نہیں بنایا جا سکتا جو آئین کے خلاف ہو، آئین کی حیثیت زیادہ ہے۔ یعنی اگر ملک کا قانون بنانا ہو تو پارلیمنٹ کے 51% کی اکثریت یعنی سادہ اکثریت سے بنایا جا سکتا ہے۔ 49% ایگری نہ بھی ہو تو قانون بن جائے گا، لیکن اگر آئین میں تبدیلی کرنی ہو، چونکہ آئین کی حیثیت زیادہ ہے، تو صرف 2/3 میجورٹی سے ہی تبدیلی کی جا سکتی ہے۔ تو مجلس شورا ایک قانون ساز ادارہ بھی ہے اور ایک آئین ساز ادارہ بھی ہے۔